हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा गिलगित बल्तिस्तान पुलिस कांस्टेबल्स की जो पोस्ट आई है 2025 में। अभी तो क्या 2026 चल रहा है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को जनरल नॉलेज की जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एमसीक्यू से ये बताऊंगा, क्योंकि मैंने प्रीवियस तकरीबन 4-5 पेपर पढ़े हैं। इसके अलावा भी दूसरे एएसआई हो, उसके बाद जाके एफआईए हो, या गिलगित बल्तिस्तान में जितने भी गवर्नमेंट की पोस्ट आती हैं वहाँ पर जो मोस्टली पूछे जाने वाले एमसीक्यूज़ मैंने यहाँ पर मेंशन किए हैं। तो अगर आप पुलिस कांस्टेबल में आप लोगों ने अप्लाई किया है या सीटीडी में भी अप्लाई किया है, गिलगित बल्तिस्तान में रहते हुए, या पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी जितने भी टेस्ट आते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, तो ये अगर आप लोग पढ़ेंगे तो आपकी काफ़ी बेहतर होगी जनरल नॉलेज। तो आज की इस वीडियो में मैंने यहाँ पर कुछ एमसीक्यूज़ मेंशन किए, ये मोस्टली पूछे जाने वाले एमसीक्यूज़ से। तो यहाँ पर 20 एमसीक्यूज़ हैं जिसको मैंने इंग्लिश उर्दू दोनों में लिखा है यहाँ पर। अगर आपको इंग्लिश अच्छी तरीके से समझ में आती है तो इंग्लिश में पढ़ सकते हैं, उर्दू समझ में आती है तो उर्दू में पढ़ सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सबसे पहले एमसीक्यूज़ में लिखा है कि गिलगित बल्तिस्तान की सरहदें किन 3 ममालिक के साथ मिलती हैं। तो इसमें ABCD 4 हैं, यहाँ में से चीन, भारत, अफ़गानिस्तान। तो फर्स्ट ए जो है वो करेक्ट है। उसके बाद जो सेकंड एमसीक्यूज़ हमारे पास है वो ये है कि K2 दुनिया की दूसरी बुलंद तरीन चोटी गिलगित बल्तिस्तान के किस ज़िले में वाक़ है। तो ये है सिकरदू में मौजूद थे। आप लोगों को ये भी मालूम होना चाहिए K2 की बुलंदी मीटर में, फीट में, और K2 को ये गार्डन अस्टिन भी कहते हैं, ये भी मालूम होना चाहिए। और K2 जो है वो कराकोरम रेंज में आती है या हिमालय रेंज में आती है, ये आप लोग कमेंट करके बताएं, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये इसकी करेक्ट आंसर है सिकरदू। थर्ड में जो हमारे पास एमसीक्यूज़ है वो ये है कि मशहूर खुंजरा पास जो पाकिस्तान को चीन से मिलाता है किस ज़िले में वाक़ है। ये हमारे पास हुंजा में दो हमारे पास खुंजरा दो किस्म के पासिस हैं। एक यहाँ पर खुंजरा पास है, एक दूसरा है, वो कमेंट में बताएं अगर आप लोगों को मालूम है। इसके अलावा भी गिलगित बल्तिस्तान के अंदर सबसे बड़ा पास कौन सा है, मुश्ताक पास है। तो आप लोगों ने सारे जो पासिस हैं गिलगित बल्तिस्तान में ये याद रखना है। तो इसके करेक्ट आंसर है हुंजा। फोर्थ में हमारे पास जो एमसीक्यूज़ है वो ये है कि गिलगित बल्तिस्तान को मौजूदा नाम और नीम खुद मुख्तारी किस आर्डर के तहत दी गई है। तो ये आप लोगों को शायद समझ में नहीं आएगी, मगर इसकी करेक्ट आंसर बी है। गिलगित बल्तिस्तान एम्पावरमेंट एंड सेल्फ गवर्नेंस आर्डर 2009 के तहत दी गई है। उसके बाद फिफ्थ में हमारे पास जो एमसीक्यूज़ है हु इज़ द करंट 2026 तक गिलगित बल्तिस्तान के मौजूदा निगरान वज़ीर आला कौन हैं। ये है हमारे पास यार मोहम्मद। इससे पहले हमारे पास गुलबर खान थे, इसके बाद यार मोहम्मद टेम्परेरी आए थे, मगर अभी अमजद हुसैन एडवोकेट है। आपने करंट अमजद हुसैन एडवोकेट की जो सारी कैबिनेट है उन सब को याद रखना है कि कौन क्या है, तो ये लाजमी आएगा। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट एमसीक्यू से गिलगित बल्तिस्तान के मौजूदा गवर्नर कौन है। तो पहले तो सईद मेहदी शाह थे, मगर अभी न्यू गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन हुए हैं जिसमें अमजद हुसैन एडवोकेट सीएम बने हैं। तो अभी तक वफाक की तरफ से कोई न्यू गवर्नर मुंतखब नहीं किया गया है। आप लोग इंतज़ार करें, बाद में मुंतखब किया तो नाम याद रख सकते हैं, मगर इससे पहले सईद मेहदी शाह था। सेवन में हमारे पास एमसीक्यू से पाक देवसाई नेशनल पार्क फेमस फॉर इट्स ब्राउन बियर्स एंड अल्पिन प्लेन्स लाइज मेनली विच डिस्ट्रिक्ट। तो इसकी जो करेक्ट आंसर है वो है हमारे पास सिकरदू। ठीक है, यहाँ पर उसमें पढ़ सकते हैं ये वाला पार्क जो अपने भूरे रीचों और बुलंद मैदानों के मशहूर है, बुनियादी तौर पर किस ज़िले में वाक़ है। नेक्स्ट में हमारे पास जो एमसीक्यूज़ आती है वो ये है कि कराकोरम हाईवे जो पाकिस्तान और चीन को मिलाती है किस नाम से भी जानी जाती है। ये हमारे पास बी और सी दोनों हैं, आप लोग ये याद रख सकते हैं। नेक्स्ट में जो एमसीक्यूज़ है वो ये है कि कौन सा दरिया गिलगित शहर से गुजर कर बाद में दरियाए सिंध में शामिल होता है। तो ये हमारे पास है दरियाए गिलगित रिवर। आपने ये भी याद रखना है गिलगित बल्तिस्तान का मशहूर जो दरिया है दरियाए सिंध गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कहाँ से इंटर होता है, और गिलगित बल्तिस्तान के बाद किस सूबे में जाता है, ये सब याद रखना है। और इसकी जो लेंथ है वो भी याद रखनी है। नेक्स्ट में हमारे पास जो एमसीक्यूज़ है वो ये है अताबाद लेक
عطاباد جھیل جو ایک بڑے لینڈ سلائڈ کے نتیجے میں بنی کس وادی میں واقع ہے؟ یعنی عطاباد جھیل کس وادی میں واقع ہے؟ یہ ہمارے پاس ہنزا ویلی میں۔ نیکسٹ میں ہمارے پاس جو MCQs ہے، کیونکہ اردو میں زیادہ آسانی ہوتی ہے اس لیے میں اردو میں پڑھوں گا۔ یہاں پر آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں کہ وچ آف دا فالوئنگ از دا ہائیسٹ ماؤنٹین رینج دیٹ پاس تھرو گلگت بلتستان انکلوڈس K2؟ یہ ہے ہمارے پاس کراکرم۔ نیکسٹ میں جو MCQs ہے وہ یہ ہے، جس نے ڈوگرا راج کا خاتمہ کیا اور گلگت بلتستان کے پاکستان سے الحاق کا باعث بنی، کیا کہلاتی ہے؟ 1947 کی وہ بغاوت۔ تو یہ ہے ہمارے پاس گلگت بغاوت، ٹھیک ہے، گلگت اسکاؤٹ بغاوت کہتے ہیں اس کو، یہ بھی یاد رکھنا ہے۔ نیکسٹ MCQs میں گلگت بلتستان انڈیپینڈنس ڈے از observed ایوری ایئر آن وچ ڈیٹ؟ یعنی گلگت بلتستان کا یوم آزادی ہر سال کی کس تاریخ کو منایا جاتا ہے؟ یہ ہے 1 نومبر، یہ لازمی ہے، 1947، یہ یاد رکھنا ہے۔ اس کے بعد 2026 تک پاکستان کے موجودہ صدر کون ہیں؟ یہ ہیں ہمارے پاس آصف علی زرداری۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس who is the current پرائم منسٹر آف پاکستان؟ تو یہ تو ہمارے شہباز شریف صاحب ہیں، ٹھیک ہے، یہ تو معلوم ہے سب کو۔ نیکسٹ میں ہے which of the following is the largest district of گلگت بلتستان by area؟ رقبہ کے سے گلگت بلتستان کا سب سے بڑا ضلع کون سا ہے؟ یہ ہے ہمارے پاس دیامر، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے اس کے حوالے سے گلگت بلتستان کی جو جغرافیہ کے حوالے سے میں نے ایک اسپیسیفک ویڈیو بنائی، وہ بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ گلگت بلتستان کے اندر کتنے اضلاع ہیں، ٹھیک ہے، کتنے ڈویژن ہیں، کتنے ڈسٹرکٹس ہیں، ڈسٹرکٹس میں سب سے بڑی کون سی ہے، اور ان کے جو کیپٹل ہیں وہ بھی یاد رکھنا ہے، اور ان کی جو آل اوور پاپولیشن ہے، پاپولیشن کے ساتھ ان کا جو ایریا ہے وہ یاد رکھنا ہے۔ نیکسٹ میں ہے یہاں پر برج، یہاں پر دیکھیں برج اور ہنزا کی تاریخ، معلق پل اس خطے کے کس قدیم تجارتی راستے سے اہمیت کو ظاہر کرتے ہیں؟ تو یہ ہے سلک روڈ، اردو میں پڑھ سکتے ہیں آپ لوگ۔ اس کے بعد ہے بلتستان میں صوبائی علاقائی سطح پر پولیس فورس بنیادی طور پر کس قانونی ڈھانچے کے تحت کام کرتی ہے پاکستان کے آئین کے مطابق؟ تو یہ ہے ہمارے پاس پولیس آرڈر 2002 ایز اڈاپٹڈ GB، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سیکنڈ لاسٹ میں ہمارے پاس یہاں پر which of these lakes known for its turquoise blue water is located Astor and is popular tourist destination؟ یہ ہے ہمارے پاس راما لیک، ٹھیک ہے۔ لاسٹ میں ہمارے پاس جو MCQ ہے وہ یہ ہے کہ ننگا پروت the world's 9th highest peak and often called Killer Mountain is located in which گلگت بلتستان ڈسٹرکٹ؟ یہ ہے استور۔ آپ نے اس کے حوالے سے سب کچھ یاد رکھنا ہے کہ ننگا پروت کو کلر ماؤنٹین بھی کہتے ہیں، اور اس کی جو لینتھ ہے، ہائٹ ہے، وہ میٹر میں بھی یاد رکھنا ہے اور فیٹ میں بھی یاد رکھنا ہے، یہ بہت زیادہ دفعہ پوچھا جاتا ہے۔ تو یہ آل اوور یہاں پر میں نے آپ لوگوں کے لیے بنایا تھا۔ اس کے علاوہ بھی میں نے گلگت بلتستان کی جو پوسٹ ہیں اس کے حوالے سے الگ میں نے پورا سلیبس بنایا ہے۔ اس کے اندر آپ لوگ یہ کور کر سکتے ہیں کہ جغرافیہ آف پاکستان، پوری آل اوور پاکستان کی جغرافیہ یاد رکھنا ہے، پھر گلگت بلتستان کی جغرافیہ، ٹھیک ہے، بڑا ریور کون سا ہے، ماؤنٹین کون سے ہیں، میجر سٹیز ڈسٹرکٹ یاد کرنا ہے۔ اس کے بعد تھوڑے فیمس پرسنالٹیز کے بارے میں پڑھنا ہے، بیسک سائنس آپ کو معلوم ہونی چاہیے، فزکس، کیمسٹری، بایولوجی کے بارے میں، اور کرنٹ نیشنل ایونٹس کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے، اور انٹرنیشنل اویئرنیس، یعنی یونائٹڈ نیشن کے حوالے سے اور دنیا کی بڑی آرگنائزیشن ہے ان کے حوالے سے، اور پوری دنیا کے بڑے ممالک ان کے دارالحکومت ہیں، کیپٹل کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے، اور دنیا کے بڑے ممالک کی جو کرنسیز ہیں ان کے بارے میں بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ زیادہ تر گلگت بلتستان میں جو بھی ٹیسٹ ہوتی ہے GB پولیس کے علاوہ بھی، یہاں پر آل اوور پاکستان اور GB کے حوالے سے زیادہ پوچھے جاتے ہیں ایکسکیوز۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ پسند آئی ہوگی، تو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں ان دوستوں کے ساتھ جو GB کی پولیس میں جن لوگوں نے اپلائی کیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی GB پولیس کے علاوہ بھی جتنے بھی پوسٹ گلگت بلتستان میں آتے ہیں، جو لوگ پریپیئر کر رہے ہیں وہ بھی اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں اور خود کو مفید ثابت کر سکتے ہیں۔ تو تھینک یو سو مچ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔